सांप और मोर जमीन पर उतरने से पहले जन्नत में रहा करते थे, लेकिन सांप और मोर शैतान का आलाकार बनने के बाद अल्लाह के अजाब के मुस्तहिक ठहरे और इन दोनों को जन्नत से निकाल दिया गया। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मोर के पाँव की खूबसूरती क्यों छीन ली गई और क्यों सांप के मुंह की खुशबू वापस लेकर जहर भर दिया गया। मगर ये जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस लगातार आप तक पहुंचती रहें। आइए अब आपको बताते हैं कि जन्नत में रहने वाले मोर और सांप पर अल्लाह का गजब क्यों नाजिल हुआ और क्यों इन दोनों को जन्नत से बेदखल किया गया। जब शैतान मरदूद ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने उसे जन्नत से बेदखल कर दिया। जन्नत में हर तरह की आसाइशें मौजूद हैं, किसी चीज की कोई कमी नहीं। जन्नत में घूमने फिरने और खाने पीने को तो बहुत कुछ था, लेकिन जन्नत में अकेले और तन्हा होने की वजह से आदम अलैहिस्सलाम अक्सर उदास रहते। तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से बीबी हव्वा तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से बीबी हव्वा को पैदा किया और यूं हजरत आदम अलैहिस्सलाम बीबी हव्वा का साथ पाकर खुश हो गए और वो दोनों जन्नत में खुश खुश रहने लगे। अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि तुम दोनों जन्नत में जो चाहो खाओ, घूमो फिरो, लेकिन खबरदार इस दरख्त के करीब मत जाना और ना ही इसका कोई फल खाना। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम जालिमों में से होगे। उनके साथ जन्नत में सांप और मोर भी रहा करते थे। वो जन्नत से बाहर भी चक्कर लगाया करते थे। उस वक्त सांप के पांव भी हुआ करते थे और उसके मुंह से एक खास किस्म की जबरदस्त खुशबू भी आया करती थी। मोर जो अपनी खूबसूरती परों की वजह से मशहूर है मोर जो अपने खूबसूरत परों की वजह से मशहूर है, उस वक्त जन्नत में उससे भी ज्यादा खूबसूरत हुआ करता था और उसके पांव भी बहुत खूबसूरत हुआ करते थे। ये दोनों जानवर जन्नत में काफी अहमियत रखते थे और जन्नत से बाहर भी चले जाया करते थे। एक दिन जब वो दोनों जन्नत से बाहर आए तो उनकी मुलाकात शैतान से हुई। शैतान ने उनसे कहा कि मुझे जन्नत में अपने साथ ले जाओ। उन्होंने कहा, तुम्हें अल्लाह ने जन्नत से निकाल दिया है और हमें अल्लाह का डर है, हम तुम्हें साथ नहीं ले जा सकते, कोई देख लेगा। शैतान ने उन दोनों से कहा कि मुझे भी अपने साथ जन्नत में ले चलो। तो उन दोनों ने जवाब दिया कि हमें अल्लाह ताला का खौफ है और इस बात का डर है कि तुम्हें अपने साथ जन्नत में ले जाते हुए हमें कोई देख ना ले, इसलिए हम तुम्हें अपने साथ जन्नत में नहीं ले जा सकते। शैतान ने उनसे कहा, मैं भी तो एक दिन वहां तुम्हारे साथ जन्नत में था और कहा कि वो दिन याद करो कि जब हम जन्नत में साथ रहा करते थे। शैतान ने उन्हें अपनी दोस्ती का वास्ता दिया और कहा कि मुझे भी जन्नत में ले चलो। सांप और मोर ने उसे मना किया, लेकिन उसके इसरार पर सांप ने शैतान को मशवरा दिया कि तुम सांप बन जाओ और मोर के मुंह में बैठ जाना और वो तुम्हें जन्नत में ले जाकर उगल देगा और इस तरह तुम्हें कोई देख नहीं सकेगा। सांप ने कहा कि इस तरह तुम्हें कोई भी नहीं देख सकेगा और तुम जन्नत में भी पहुंच जाओगे। शैतान को ये बात बहुत पसंद आई और शैतान फौरन सांप बन गया और मोर ने उसे खा लिया। यूं दोनों जन्नत में चले गए और जन्नत में पहुंचकर मोर ने शैतान को सांप बना हुआ था जो उसे उगल दिया। इस तरह शैतान दोबारा जन्नत में दाखिल होने में कामयाब हो गया और जन्नत में दाखिल होते ही शैतान सांप से अपने रूप में वापस आ गया। लेकिन सांप और मोर ये नहीं जानते थे कि अल्लाह से कोई बात छुपाई नहीं जा सकती और अल्लाह ताला सब कुछ देख रहा होता है। आपको बताते चलें कि इस वाक़े का जिक्र हमें हदीस में भी मिलता है। हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो और कई असहाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जन्नत में जहाँ चाहे जाओ, खूब खाओ पियो और खबरदार उस दरख्त के करीब न जाना वरना तुम दोनों हद से बढ़ने वालों में से हो जाओगे। उस वक्त इब्लीस ने उन दोनों के पास जन्नत में जाने का इरादा किया तो जन्नत के मुहाफिजों ने उसको जाने से रोका। बस वो सांप के पास आया। उस वक्त सांप ऊंट की मानिंद 4 पांव वाला खूबसूरत जानवर था।
ابلیس نے اس سے کہا وہ اسے اپنے منہ میں رکھ کر جنت میں حضرت آدم علیہ السلام کے پاس لے جائے۔ سو سانپ ابلیس کو اپنے منہ میں رکھ کر جنت میں داخل ہو گیا اور جنت کے محافظوں کو پتہ نہ چل سکا۔ شیطان نے جنت میں حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا سے ملاقات کی اور ان سے کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، اور پھر شیطان نے انہیں بہکانے کی کوشش کی اور کہا کہ تم نے جنت میں ابھی تک اس پھول کو کیوں نہیں کھایا؟ اس پر دونوں نے شیطان سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس درخت سے دور رہنے اور اس کا پھل کھانے سے منع کیا ہے، اس لیے ہم نے ابھی تک اس کو نہیں کھایا اور نہ ہی کھائیں گے۔ شیطان نے انہیں اکساتے ہوئے کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ حضرت آدم اور حضرت حوا نے کہا کہ یہ ہمیں اللہ کی طرف سے حکم ہے اور ہم اللہ کا حکم ماننے سے کبھی انکار نہیں کریں گے۔ حضرت آدم کے سونے کے بعد شیطان حضرت بی بی حوا کے پاس آیا اور انہیں بہکانے لگا۔ شیطان نے حضرت حوا سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں پھل کھانے سے اس لیے منع کیا ہے کہ کہیں وہ پھل کھانے کے بعد آپ فرشتہ نہ بن جائیں اور ہمیشہ کے لیے جنت میں نہ رہنے لگے۔ حضرت حوا نے شیطان کو بہت انکار کیا، مگر شیطان کے بہت اکسانے اور اس کے بہکاوے میں آ کر انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ حضرت آدم جب سو کر اٹھے تو حضرت حوا نے انہیں بھی وہ پھل کھانے کا کہا۔ انہوں نے پہلے تو انکار کیا، مگر حضرت حوا کے بار بار کہنے اور اصرار کرنے پر حضرت آدم نے بھی وہ پھل کھا لیا۔ اس طرح جو پھل کھانے سے اللہ تعالیٰ نے انہیں منع کیا تھا، دونوں نے وہ پھل کھا لیا اور اللہ کے حکم کی نافرمانی کی۔ جیسے ہی ان دونوں نے اس درخت کا پھل کھایا تو ان کا جنت کا لباس اتر گیا۔ تبھی اللہ تعالیٰ نے ان دونوں سے کہا کہ میں نے تمہیں اس درخت کے پاس جانے اور اس کا پھل کھانے سے اسی لیے منع کیا تھا، لیکن تم دونوں نے میری بات نہ مان کر اور اس درخت کا پھل کھا کر اپنی جان پر بہت ظلم کیا ہے۔ اس پر حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جا کر اپنے گناہ کی معافی مانگی۔ پہلے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف نہیں کیا، لیکن بار بار معافی طلب کرنے پر اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا اور انہیں جنت سے نکال کر زمین پر بھیج دیا۔ انہیں ان کی غلطی کی یہ سزا ملی کہ انہیں جنت سے نکال کر زمین پر بھیج دیا گیا اور اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ زمین پر اب تمہارا ایک خاص وقت تک ٹھکانا ہے اور اب تم زمین پر ہی رہو گے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو جنت سے نکالنے کے بعد مور اور سانپ کو بھی جنت سے نکال دیا۔ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو جنت میں لے کر آنے پر مور کی خوبصورتی چھین لی اور جن پیروں سے وہ شیطان کو جنت میں لے کر آیا تھا انہیں بدصورت بنا دیا، اور جس سانپ نے مور کو شیطان کی مدد کرنے اور جنت میں لے جانے کا مشورہ دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے منہ سے خوشبو چھین کر زہر بھر دیا اور اس کے پاؤں بھی چھین لیے۔ مور جسے اپنے پاؤں کی خوبصورتی پر بڑا ناز تھا، شیطان کو جنت میں لے جانے کی سزا پر اپنے پاؤں کی خوبصورتی کھو بیٹھا اور سزا کے طور پر اس کے پاؤں بدصورت بنا دیے گئے۔ مور آج بھی اپنے پاؤں کو دیکھ کر افسردہ ہوتا ہے اور افسوس کرتا ہے۔ آپ یہ سن کر بھی حیران ہوں گے کہ جنت سے دھتکارے جانے سے پہلے سانپ زمین پر رینگنے والا جانور نہیں تھا، بلکہ قداور ٹانگوں والا جانور تھا۔ لیکن شیطان کا ساتھی بننے کے بعد اس پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اگر مور اور سانپ شیطان کو جنت میں نہ لے کر جاتے تو شیطان کبھی بھی حضرت آدم اور بی بی حوا کو وہ پھل کھانے پر نہ اکسا پاتا جس کو اللہ نے کھانے سے منع کیا تھا۔ نہ وہ پھل کھاتے اور نہ ہی جنت سے بے دخل ہوتے اور نہ ہی شیطان کی مدد کرنے پر مور اور سانپ کو جنت سے نکالا جاتا۔ تو ناظرین، یہ وہ واقعہ تھا جس کی وجہ سے مور اور سانپ کو جنت سے نکال دیا گیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔